बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हकीम कारी मुस्तफ़ा सुंदरवी, तैयबा दवाखाना। मोबाइल नंबर है 03024196 092। ये है मेरा तारुफ। दोस्तों, आज मैं जो आपके सामने तिब्बी वीडियो लेकर हाज़िर हुआ हूँ, ये है यूरिक एसिड के लिए, जोड़ों के दर्दों के लिए। मोहतरम नाज़रीन, ये बहुत अहम नुस्खा है। जो दोस्त कहता है मुझे जोड़ों की दर्द है, या उसने अगर अपने रिपोर्ट वगैरह करवाई हुई है, यूरिक एसिड की उसकी रिपोर्ट के अंदर आ रही है, तो मेरी उससे गुजारिश है कि आप हमारा ये 1 महीना नुस्खा इस्तेमाल करें। बहुत फ़ायदा होगा, इतना फ़ायदा होगा कि आपकी दवाइयों से जान छूट जाएगी। ये बिल्कुल सिर्फ़ देसी अद्वियात पर मरकब है, और इस नुस्खे को बनाना भी बहुत ही आसान है। मेरे दोस्तों, ख़वातीन हैं या मर्द हैं, बड़ी उम्र वाले हैं या छोटी उम्र वाले, कोई भी, मेरी हर एक से गुजारिश है कि अगर किसी दोस्त को यूरिक एसिड का मसला है, उसका ये मुकम्मल इलाज है। तो इस नुस्खे को आखिर तक इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। आधी जो जानकारी होती है, आधी मालूमात नुकसानदा देती है। तो अगर आप इसको बनाना चाहते हैं तो बिल्कुल बनाएं। अगर आपको किसी भी किस्म की रहनुमाई की ज़रूरत हो तो आप हमसे मोबाइल पर रब्ता कर सकते हैं। अगर आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कोई सवाल पूछेंगे तो आपको उसका भी जवाब इंशाल्लाह दिया जाएगा। मेरे दोस्तों, मैं आपको ये नुस्खा मुकम्मल अज्ज़ाए तरकीबी और वज़न के साथ बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, मेरे दोस्तों, ये आपका भी अखलाकी हक़ है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, आगे शेयर करें, ताकि दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा इसके बारे में मालूमात मिल सके। ये ख़ालस जड़ी बूटियों की मुकम्मल मालूमात के लिए हमने ये चैनल बनाया है। और कई हम जो ऐसे नुस्खे हैं जो बड़े बड़े हुक्मा इकराम के मुजरब तरीन है, वो भी आपको बताते हैं। और जो हमारे अपने दवाखाना पर दस्तयाब हैं, वो भी हम आपको बता रहे हैं। जो नुस्खा ये ख़ुद बनाना चाहता है वो ख़ुद बना सकता है, पार्सल मंगवाना चाहता है तो पार्सल मंगवा सकते हैं। मोहतरम सामीन, आपने पंसारी की दुकान से जो अज्ज़ाए तरकीबी ख़रीदनी है वो ज़रा नोट कर लें। सबसे पहले जो आपने ख़रीदने हैं, सौंफ ख़रीदने हैं। ये देखिएगा, इनको अच्छी तरह आपने साफ़ कर लेना है। आपने 1 तोला ले लें या 2 तोला ले लें। अगर आप 1 तोला लेंगे तो मैं आपको 1 तोले के हिसाब से 1 महीने का जो कोर्स है वो आपको बताऊंगा, एक मरीज़ के लिए। आप अगर ज़्यादा बनाना चाहते हैं, 2 महीने का या 2 मरीज़ हैं, तो आपने इसी हिसाब से इसको तैयार करना है। फिर आपने सौंफ जो हैं 2 तोले लेने हैं। इसके बाद आपने कलवंजी लेनी है, काले दाने। मेरे दोस्तों, इसका भी वज़न सौंफ के बराबर होना चाहिए। आपने अगर सौंफ 1 तोला लिए हैं तो कलवंजी भी आपने 1 तोला लेनी है। अगर आपने सौंफ जो है 2 तोले लिए हैं तो कलवंजी भी 2 तोले लेनी है। इसके बाद आपने मेरे दोस्तों देसी अजवाइन, ये देखिएगा, ये भी आपने इसी के हम वज़न लेनी है। नंबर 4 पर है साबत इसबगोल। आपने ये वाले इसबगोल लेने हैं, आपने छिलका नहीं लेना। ये भी आपने इसी के हम वज़न लेना है। 2 तोले ले लें। अगर आपने सारा नुस्खा 2-2 तोले का बना रहे हैं तो फिर आपने ये भी 2 तोले लेने हैं।
اگر آپ ایک ایک تولہ کا بنا رہے ہیں تو پھر آپ نے ایک ایک تولہ لینا ہے۔ محترم ناظرین، آپ نے سونف، کلونجی، اجوائن دیسی اور جو اسبگول ثابت ہے، یہ آپ نے ایک ایک تولہ یا دو دو تولے لے لیں۔ آپ نے یہ تینوں چیزیں یعنی سونف، کلونجی اور اجوائن، ان تینوں کو علیحدہ صاف کرنا ہے، اور اس کے اندر جو ایٹم ڈالنی ہے وہ یہ ہے، اس کو کہتے ہیں میتھی دانہ۔ یہ آپ نے ایک پاؤ ڈالنی ہے۔ اگر یہ آپ نے 4 اشیاء اجزائے ترکیبی اگر تولا تولا ڈال لیا ہے تو پھر آپ نے میتھی دانہ 1 پاؤ ڈالنی ہے۔ اگر آپ نے مریض زیادہ ہیں یا آپ زیادہ بنانی چاہتے ہیں، 2 ماہ کا بنانی چاہتے ہیں، تو پھر آپ نے 2 تولے اس کو ڈالنا ہے اور میتھی دانے کو آدھا کلو 500 گرام ڈالنی ہے۔ محترم سامعین، یہ ہیں آپ کی اجزائے ترکیب۔ اب میں آپ کو بتاؤں گا اس کو بنانا کیسے ہے، پھر اس کو استعمال کیسے کرنا ہے، پرہیز کیا کرنا ہے۔ میرے دوستو، اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیے، اس کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ہماری ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ محترم سامعین، آپ نے میتھی دانہ 1 پاؤ، اجوائن دیسی 1 تولہ، کلونجی کالے دانے 1 تولہ، سونف جو ہیں 1 تولہ، ان چاروں کو علیحدہ علیحدہ صاف کر کے باریک پاؤڈر کر لینا ہے۔ نوٹ یہ کر لیں کہ یہ جو ثابت اسبگول ہے، اس کو آپ نے باریک پاؤڈر نہیں کرنا، آپ نے اس کے اندر صاف کر کے ایسے ہی مکس کر دینا ہے۔ یہ آپ کا مکمل نسخہ تیار ہو گیا۔ اب اس کو آپ نے جار میں رکھ لینا ہے۔ محترم سامعین، اب ہے کھانے کا طریقہ۔ آپ نے صبح، دوپہر، شام کھانے کے آدھا گھنٹہ بعد یا 10-15 منٹ ٹھہر کے آپ نے تازے پانی سے یا نیم گرم پانی سے اگر اس کو استعمال کر لیں تو کیا ہی بات ہے۔ اگر ہو سکے تو سونف کے کاوے سے اس کو کھائیں۔ چھوٹی چمچ ہے تو وہ آپ نے 1 چمچ کھانی ہے، اگر بڑی چمچ ہے چاول کھانے والی تو اس کی آدھی چمچ آپ نے کھانی ہے۔ میرے بھائیوں، آپ نے اس کو صبح، دوپہر، شام 1 ماہ کھانا ہے تو یورک ایسڈ کا نام و نشان انشاءاللہ مٹ جائے گا۔ آپ بالکل شفا یاب ہو جائیں گے۔ اللہ آپ کو ضرور شفا دے گا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ہماری ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ اس کو خود بنائیں۔ اگر آپ کو کسی بھی رہنمائی کی ضرورت ہو تو ہم حاضر ہیں۔ میرے دوستو، میں آپ سے درخواست کرتا ہوں، اپنی دعاؤں میں جہاں آپ اپنے لیے دعا کرتے ہیں، ہمارے لیے بھی دعا کریں، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں تاکہ ہم آپ کو اپنے مجربات اور بڑے بڑے حکماء کرام کے جو ہم سے جو وہ نسخے جات شیئر کرتے ہیں تو ہم آپ کے سامنے ضرور رکھیں گے۔ اس کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور مجھے امید ہے کہ آپ اس نسخے کو ضرور بنائیں گے، استعمال کریں گے، انشاءاللہ اللہ شفا دے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔